نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی وقال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین۔ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ اپنے پاک قرآن میں فرماتے ہیں، اے ایمان والو جو ایمان لے آئے ہو مجھ پہ اور میرے رسول پہ، میری کتابوں پہ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ آج ہمارے معاشرے کی اتنی بدحالی ہو چکی ہے، یہ سوشل میڈیا کے اوپر ٹک ٹاک کے ذریعے، یہ کنجر ایسوسی ایشن کے ڈراموں کے ذریعے جتنی بھی بے حیائی ہے، جتنی بھی واہیات زندگی ہے، ان کو پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ دن بدن یہود و نصارہ کے ذریعے شیطان اپنے ہتھیار چلا رہا ہے۔ ٹک ٹاک نے کسی عالم دین کو نہیں بچایا، کسی بزرگ کو نہیں بچایا، کسی آدمی کو نہیں بچایا۔ ہر ایک کے اوپر طرح طرح سے وار کیے جا رہے ہیں، عوام الناس کو گمراہ کرنے کے لیے۔ اسلام کے اوپر مختلف ذریعے سے شیطان ضربیں لگا رہا ہے۔ تو میں تمام اپنے بھائیوں سے، تمام مسلمانوں سے پرزور اپیل کروں گا، اللہ کے لیے اتنا ذہن میں ضرور سوچ لیں، ایک نہ ایک دن ہم نے قبر میں جانا ہے، اور قبر کے اندر کالی رات، کالی گٹھا، اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ سانپ، بچھو، ہر قسم کے موذی جانور قبر میں موجود ہیں۔ تو یہ جو ہم بے حیائی کو پروموٹ کر کے اپنے عالی شان بنگلے، عالی شان کوٹھیاں، عالی شان کاریں یہ بنا رہے ہیں، ان کا قبر میں حساب بھی ہونا ہے۔ جتنا بھی ہمارے معاشرے میں تباہی کے وار شیطان کر رہا ہے، جتنے بھی یہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر ڈرامے چل رہے ہیں، ہر طرح سے بے حیائی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، ہر طرح سے ہماری بیٹیوں کو، ہماری بہنوں کو، ہماری ماؤں کو برہنہ کیا جا رہا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میرے پاس اللہ کے کلام کے سوا کوئی ذریعہ نہیں کہ میں آپ کو سمجھا سکوں، اور اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھا کے گڑ گڑا کے ایسے دعا کر سکتا ہوں اور پرزور اپیل کرتا ہوں۔ ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں بہت قیمتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے 4 قسمیں کھا کے ان کو پیدا کیا ہے، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ 4 چیزوں کی قسم کھی، والتین کی، وزیتون کی، وطور سینین وہذا البلد الامین۔
तूरे सीना पहाड़ की और अमन वाला शहर मक्का की कसम खाई। फिर फरमाया, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम। ए इंसान, तुझे तो मैं बड़ा ही आलीशान पैदा किया है। तो मैं सारे भाइयों को एक बार ज़रा इल्तिजा करना चाहता हूँ, पूरी कायनात की ज़मीन की कीमत अकाउंट कर लें। सबसे ज़्यादा कीमती हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ हैं। एक माँ या बहन या बेटी की कीमत पूरी कायनात की ज़मीन से ज़्यादा है, जिसको हम बरहना कर रहे हैं, तबाही के दहाने पर लेके जा रहे हैं। और एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में लेके जाएगी, 4 मर्दों को। सबसे पहला वालिद मोहतरम, क़यामत वाले दिन वो कहेगी, ए अल्लाह, मैं अपने बाप के यहाँ पैदा हुई थी, मेरे बाप ने मुझे पर्दे की तलकीन नहीं की, मैं हर बात मानने के लिए तैयार थी, लेकिन इसने मुझे तरबियत नहीं की। दूसरे नंबर पे भाई, उसको जहन्नम में लेके जाएगी, कहेगी कि ये मेरा भाई मेरी आंखों का तारा था, मैं इसकी हर बात मान सकती थी, लेकिन मेरे भाई ने मुझे मोटरसाइकिल के ऊपर बरहना करके बैठाया। या अल्लाह, मेरा कसूर नहीं, इसको भी साथ में ले चलो। तीसरे नंबर पे खामद, औरत को जब जहन्नम में घसीट के ले जाया जाएगा तो वो कहेगी, नहीं नहीं है अल्लाह, ये मेरा खामद भी है, अगर अल्लाह के सिवा किसी को सजदा जायज़ होता तो मैं अपने खामद को सजदा करती, लेकिन मेरा खामद मुझे अपनी गाड़ी में बरहना करके बैठा के ले जाता था, मुझे इसने नहीं मना किया, मुझे इसने इस्लाम की तरबियत नहीं की। चौथे नंबर पे बेटा, तो बेटे को भी वही औरत जहन्नम में घसीट के लेके जाएगी अपने साथ, कहेगी, ए अल्लाह, ये मेरी आंखों का नूर था, मुझे इसने नहीं कहा अम्मा जान मेरे साथ मोटरसाइकिल के ऊपर बैठना है तो पर्दा करो, ये अगर कहता तो मैं कर लेती, नहीं कहा। अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए अपनी माँ, बहन, बेटियों को पर्दे की तलकीन करें, क़यामत की होलनाकियों से बचें। मेरे भाइयों, मैं इस वक्त सारे मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा अपने दिल से मुखलस हो के ये बात कर रहा हूँ। क़यामत की होलनाकियाँ बहुत ही बुरी हैं, वहाँ से वापस नहीं आया जाएगा कि हम अच्छे अमाल करके दोबारा चले जाएं। नहीं नहीं नहीं, जो हो गया वो हो गया। किरामन कातिबीन, हमारे पास फरिश्ते बैठे हुए हैं, ये दाएं वाला हमारी नेकियां लिख रहा है, बाएं वाला हमारी बुराइयां लिख रहा है। हम गौर करें, हम किस को ज़्यादा मसरूफ़ रखते हैं, दाएं वाले को या बाएं वाले को। तो मैं तमाम माँओं, बहनों, बेटियों से इल्तिजा करता हूँ, आप अपने बाप की बेटी बाद में हैं, सबसे पहले मेरी बेटी हैं। आप अपने भाई की बहन बाद में हैं, सबसे पहले आप मेरी बहन हैं। आप किसी की माँ बाद में हैं, सबसे पहले आप मेरी माँ हैं। और अल्लाह के फजल व करम से मैं ये सिदके दिल से ये बात कह रहा हूँ, मैं हर इंसान की माँ, बहन, बेटी को अपनी माँ, बहन, बेटी तस्वर करता हूँ और हर एक के लिए दुआ करता हूँ अल्लाह से। तो अल्लाह के लिए अपने आप को पर्दे में ढांपें,
بے پردگی سے، بے حیائی سے اپنے آپ کو بچائیں، اللہ کے قرآن کی تعلیم حاصل کریں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارے لیے تعلیم تربیت مقرر فرمائی ہے اس سے عالی شان کوئی چیز نہیں۔ اور میں آخر میں سب کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ پر کروڑوں رحمتیں نازل کرے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔